अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अफ़गानिस्तान सदियों पुरानी तहजीब, सदियों पुरानी सरजमीन, जहाँ पर मुख्तलिफ कबाइल एक दूसरे का सर काटते रहे, एक दूसरे के खिलाफ जंग व जदल में रहे। और जब ईरान में यानी कि सिकंदर आज़म दारा को शिकस्त देकर हिंदुस्तान आया तो पहले उसने अफ़गानियों को, अफ़गान कबाइल को फतह किया था। तो नाजरीन, अफ़गानिस्तान इतनी पुराना है, लेकिन जदीद अफ़गानिस्तान का जो बानी है वो अहमद शाह अब्दाली है, जिसने सारे कबाइल को, तमाम कबाइल को इकट्ठा करके जदीद अफ़गानिस्तान की शक्ल दी। और नाजरीन, आज का तारीखनामा अहमद शाह अब्दाली पर है कि एक वक्त ऐसा भी आया कि ये जदीद अफ़गानिस्तान का कामयाब हुक्मरान, जिसने अफ़गानिस्तान से हिंदुस्तान पर हमले किए, जिन्होंने मराठों को शिकस्त दी, मराठों की बहुत बड़ी फौज को जिसने शिकस्त दी, बल्कि मुग़ल एम्पायर को, मुग़लों की हुकूमत को भी सहारा देने वाला, बचाने वाला अहमद शाह अब्दाली था। उसने हिंदुस्तान पर 7 हमले किए थे। ये उसकी आज यानी कि उसको जब एंड में उसके नाक पे एक ऐसा फोड़ा निकला, ऐसी फंसी निकली जिसने उसको बदनुमा, यानी उसके चेहरे को इंतहाई बदसूरत कर दिया था। और वो लोगों से मिलने के लिए, यानी कि उसने लोगों से पर मिलने के लिए उसने बैन कर दिया था, और वो किसी को नहीं मिलता था। बल्कि एक वक्त ऐसा आया, वो तड़प रहा था, उसने अपना अफ़गानिस्तान का कंधार का महल भी छोड़ दिया था। और फिर नाजरीन, वो 90 मील दूर को सुलेमान में उसने एक नया महल बनाया था, जहाँ पर उसकी डेथ हुई थी। आज का तारीखनामा अहमद शाह अब्दाली पर है। मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफी और आप देख रहे हैं तारीखनामा। नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है कि जब अहमद शाह अब्दाली, नादिर शाह जो ईरान का हुक्मरान था, उसकी फौज में यानी कि एक कमांडर था। तरक्की करते करते वो जनरल बन गया। और जब नादिर शाह को ईरान में उसके अपने ही लोगों ने कत्ल कर दिया, तो उस वक्त अहमद शाह अब्दाली ने ईरान की हुकूमत में शामिल होने से इनकार करके उसने अपनी ही अफ़गानिस्तान में हुकूमत बनाने का ऐलान किया और तमाम कबाइल को मुत्तहिद किया। और उस वक्त उसके पास कोई पैसे नहीं थे, फौज को तनख्वाह देने के भी पैसे नहीं थे। उस वक्त उसकी हालत बहुत बुरी थी, लेकिन उसने कबाइल को इकट्ठा किया और जदीद अफ़गानिस्तान का ऐलान किया। और उसने, क्योंकि वो काबिल था, वो लड़ना जानता था, वो हुनरमंद था, उसने पे दर पे हमले करके इर्द गिर्द की हुकूमतों को, और ख़ास तौर पे हिंदुस्तान पर उसने 7 हमले किए। अपनी हुकूमत को इतनी मजबूत कर लिया कि उसके बाद उसकी जो नज़र थी ना, वो हिंदुस्तान पर थी। लेकिन हिंदुस्तान पर, क्योंकि एक मुसलमान हुकूमत थी, इसलिए वो हिंदुस्तान पर कब्ज़ा नहीं करना चाहता था। जब मुग़ल एम्पायर यानी औरंगज़ेब आलमगीर की हुकूमत कमज़ोर होने लगी, मरहट्टे सर उठाने लगे और वो उस पर कब्ज़ा होने के लिए चढ़ दौड़े, तो उस वक्त मुग़ल हुकूमत शायद आलमगीर के बाद, औरंगज़ेब आलमगीर के बाद ख़त्म हो जाती। लेकिन अफ़गानिस्तान से इस बहादुर सपूत अहमद शाह अब्दाली ने मरहट्टों के खिलाफ उसने 1761 में यानी मरहट्टों के खिलाफ बहुत बड़ी जंग की, और उसे पानीपत की तीसरी जंग भी कहा जाता है, जिसमें उसने उनको शिकस्त दी और मुग़ल एम्पायर बच गए। उसके बाद नाजरीन, जो उसका टारगेट था वो था, उसने यानी कि पंजाब में कब्जा करना था। और उसके बाद उनने ईस्ट इंडिया कंपनी, जो यहाँ की असल हुक्मरान थी, जो अंग्रेज़ आ चुके थे, वो इस पर भी हमला करना चाहता था, इसका भी ख़त्मा करना चाहता था। लेकिन उसकी ज़िंदगी का, क्योंकि उससे शुगर भी थी, और उसकी यानी कि नाक पर एक ऐसा फोड़ा या ऐसी फंसी निकली जो आहिस्ता आहिस्ता उसके पूरे जिस्म पर फैल गई। और जो वो यानी कि चेहरा, खूबसूरत चेहरा, वो इंतहाई बदनुमा चेहरा हो गया। और एक वक्त ऐसा था कि वो महल में बैठ नहीं सकता था। उससे लोगों से, यानी कि वो चाहता था कि लोग मुझे ना देखें। और उसके जो हकीम थे, ये 1772 की बात है, उसके तमाम जो उस वक्त के उसके तबीब थे, वो बेबस हो गए थे।
اور اس وقت کے تمام طبیب، حکیم، ایون کے پیر، جو جتنے بھی وہ لوگ تھے وہ سارے یعنی ہر طرح کے اس نے ٹونے کیے، ایون کے جادوگر ہے، لیکن وہ بیماری پھیلتی گئی، اس کے پورے جسم پر پھیل گئی اور وہ تڑپ رہا تھا۔ ناظرین، جب وہ بے بس ہو گیا اور اس کی شکل کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا، تو اس کے بعد اس نے اپنے قندھار کا محل کو بھی چھوڑ دیا اور وہ کوہ سلیمان میں تقریباً 90 میل اندر وہ چلا گیا اور نیا محل تعمیر کیا گیا ان کے لیے۔ اور اسی نئے محل میں یعنی ایون کہ اس کی ایک وقت آیا کہ قوت گویائی یعنی سننے کی قوت، بولنے کی طاقت ختم ہو گئی اور وہ ایک ناظرین زندہ لاش بن کر رہ گیا، یعنی کہ اس کے اندر کوئی سکت نہیں رہی۔ وہ جرنیل جس نے افغانستان کو متحد کیا، جدید افغانستان بنایا، اور ایون کہ اس نے یعنی کہ ہندوستان تک حملے کیے، ہندوستان میں ایک مضبوط ترین مغلوں کی امپائر کو بچایا، مرہٹھوں کا بہت بڑے لشکر کو شکست دی، تمام افغان قبائل کو وہ کیا، اور ایرانیوں کی، کیونکہ ایرانی بھی اس کے، کیونکہ پہلے وہ ایران کے ساتھ تھا، ایرانی فوج میں تھا، نادر شاہ کے جو حق میں لوگ تھے ان کو اس نے شکست دی۔ اس کے بعد تاریخ کا یہ طاقتور ترین حکمران ناظرین ایک بیماری کی وجہ سے لوگوں سے منہ چھپا رہا تھا، لوگوں کے سامنے آنے سے ڈر رہا تھا، اور حقیقت یہ تھی کہ سوائے طبیب یا اس کی خدمت گار اس کے خیمے میں جاتے تھے، اس کے محل میں جاتے تھے، اور اس کے علاوہ وہ کسی کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس نے تمام ملاقاتوں پر پابندی لگا دی تھی، یعنی کہ حقیقی معنوں میں افغانستان کا شیر، حقیقی معنوں میں افغانستان کا لیڈر وہ اس وقت چھپ رہا تھا۔ اور ناظرین اسی کنڈیشن میں، اسی حالت میں 30 اکتوبر 1772 کو وہ یعنی کہ اس دنیا سے کوچ کر گیا، بیماری کی حالت میں، انتہائی قسم پرسی کی حالت میں، انتہائی دکھ کے اس میں۔ اور اس کے بعد ناظرین یہ جو مضبوط ترین افغانستان کی حکومت تھی، اس کے بعد 20 سال تک اس کے بیٹے لڑتے رہے، پھر وہی جنگ و جدل شروع ہو گیا، وہی افغانستان کی جو اس نے ایک مضبوط ترین حکومت بنائی تھی، جو بلکہ پورے ایشیا تک اثر انداز ہو رہی تھی، وہ ٹوٹ گئی، اور ناظرین افغانستان ایک دفعہ پھر بکھر کے رہ گیا۔ اور وہی حالت تھی جب جیسے سکندر اعظم نے یعنی کہ قبل مسیحی دارا کو شکست دے کر یہاں پر آیا تھا اور قبائل کو شکست دی تھی، پھر افغان وحدت پارا پارا ہو گئی اور جدید افغانستان ایک مرتبہ پھر تباہی کے دھانے پہ پہنچ گیا۔ اور ناظرین افغانستان آج تک مضبوط نہیں ہو سکا۔ یہ احمد شاہ ابدالی اس کے جدید افغانستان کے بانی کی سٹوری تھی کہ وہ اس کی آخرت یعنی کہ اس کا اینڈ میں کس طرح وہ قسم پرسی اور بیماری کے حالت میں وہ یعنی کہ مرا۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔